जी अस्सलाम वालेकुम। ये जो ईरान अमेरिका इसराइल जंग है, इसमें कोई नई पहलू सामने आते जा रहे हैं जो बड़े हैरान कुन हैं। इतने ममालिक पे कहा जा रहा था कि ईरान ने गल्फ स्टेट्स पे मिसाइल और ड्रोन हमले किए हैं, और ईरान ने बहुत से को डिनाई कर दिया। जिस पे उसने मिसाइल हमले किए थे या ड्रोन हमले किए थे, उस पे उसने एडमिट भी किया है, जैसे कतर पे है या यूएई पे है। लेकिन टर्की पे हुआ था, तुर्की पे उसने डिनाई किया कर दिया। इवन साइप्रस पे हम जो ब्रिटिश बेस है, यूके की बेस है, उस पे हमला हुआ, जो डिनाई कर दिया और खुद भी कहा यूके ने कि ये जो मिसाइल है ये ईरान से नहीं आया। इसी तरह ये जो वाकया हुआ अजरबैजान में भी, रॉकेट और मिसाइल फायर हुए हैं जिसको ईरान ओन नहीं कर रहा। तो एक ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स और शरारत आमेज किस्म की ये एक जंग जारी है। जाहिर है कि इस शरारत का जो मौजद है और बनाने वाला तो इसराइल है, मुसाद है। और उसके साथ जो हाथ जोड़े हैं वो साथ उनका एक जो इंडियन जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, अजीत डोवल, वो भी इस तरह की मैकिनेशंस करने का आदी है। और उन पे भी इल्जाम आ रहा है, उन पे भी इल्जाम आ रहा है कि वो भी इस इन कामों में मुलव्वस हैं, और अगर उन पे ये साबित हो गया कि वो इसमें मुलव्वस थे तो ईरान उनका भी इंतजाम करेगा। बहरहाल, तो पहले हम हमारे साथ तारिक लोधी साहब हैं, तो उनसे हम ये पूछेंगे कि ये अजरबैजान पे हमला या फॉल्स फ्लैग, इसका क्या मुहरकात हैं और इसके क्या नताइज और मुसवरात होंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। ये आज़रबाईजान वाला जो इशू है ये बड़े अरसे से एक ऐसा इशू है जो कि इसराइल जो है उसने बड़ी मेहनत के साथ इसको बिल्डअप किया है। अब जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक वस्त में हैं एक हाइब्रिड वॉरफेयर के, और उसके अंदर तमाम तरीक़ाकार जो कि अनकन्वेंशनल हैं उनको इस्तेमाल किया जाता है। अज़रबैजान के साथ पहले तो इसराइल की जानिब से इस चीज़ को बड़ी तक़वियत पहुंचाई गई कि वो ईरान पे हमला करने के लिए वहाँ पे उसने अपने बेसिस डेवलप कर लिए हैं। और इस चीज़ को तमाम इसके जो हिमायती मीडिया था, खसूसी तौर पे इंडियन मीडिया, उसने इस चीज़ को बड़ी हवा दी थी। तो अब ताकि किसी ना किसी तरह अज़रबैजान जो है जंग में या मुखालफत में इनके साथ शाना बशाना कूद पड़े। बहरहाल अभी जब ये जंग शुरू हुई है तो एक चीज़ और जहन में रखिए कि आज़रबाईजान से तुर्की के रास्ते इसराइल की बहुत बड़ी एनर्जी की रिसोर्स जो है वो वहाँ से गुजरती है। और इसके साथ साथ इसराइल कुछ अर्सा पहले प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल आज़रबाईजान और आर्मीनिया की सुलह कराई थी, और एक नाक्चिवान या जेंगिज़ोर कॉरिडोर वाले मसले का हल किया था, और उसका ठेका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो अमेरिका ने लिया था, जिसका नाम ट्रिप रखा गया है। और उस कॉरिडोर की वजह से वो क्रॉस कर देता है, काट देता है ईरान के आईएनएसटीसी को, जो कि उनका लिंक था इंडिया से चाबहार, चाबहार से रशिया तक का। वो रोड लिंक जो है वो भी उससे मुनक़ते होता है। एक तो एक जानिब उनकी कोशिश है कि वो जो ईरान मुखालिफ लॉबी है कि किसी ना किसी तरह ये ट्रिप वाला जो मसला है ये फौरी तौर पे सॉलिडिफाई हो और इसका रास्ता वहाँ से मुनक़ते हो। दूसरी चीज़ ये है कि वहाँ से ये चाहते हैं कि ये तुर्की तक जो ऑयल पाइपलाइन है वो बिल्कुल महफूज रहे और उधर से एनर्जी का फ्लो ना हो। आपको ये तो इल्म होगा कि आबनाए हरमूज बंद होने से वो तकरीबन जो एनर्जी का क्राइसिस बिल्डअप हो रहा है, जहाँ पे ऑलरेडी चाइना ने भी अपनी एक्सपोर्ट्स के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दी है और कतर ने भी अपनी प्रोडक्शन बंद कर दी है, और तमाम ममालिक जो हैं तो वो अब भी परेशान हैं कि कहाँ से तेल पेट्रोल लें। तो इस चीज़ को, इस फ्लो को महफूज बनाने के लिए इसराइल चाहता है कि वहाँ पे बफर बन जाए और वहाँ पे किसी ना किसी तरह, किसी ना किसी कीमत पे आज़रबाईजान मदाखलत करे। आज़री इस वक्त बहुत सारे आज़ीरीज मौजूद हैं वहाँ पे ईरान में। और ये चूंकि ये रिपोर्टें पहले थीं कि इसराइल ने मोसाद के बहुत सारे वहाँ पे ऑपरेशनल बेसिस बनाए हुए हैं आज़रबाईजान में, जिसका आज़रबाईजान उनको रिफ्यूज़ करता रहा है, रिफ्यूट करता रहा है, मगर तरदीद करता रहा है, मगर उसके बावजूद बहुत सारे शवाहिद ऐसे हैं कि वहाँ पे उनकी मौजूदगी है। और उस मौजूदगी की बुनियाद के ऊपर उन लोगों ने वहाँ पे से जो अज़ीरी लोग हैं उन लोगों को किसी हद तक पेनिट्रेट किया होगा।
اور اس صورتحال کے اندر وہاں پہ سے جو واقعات ہوئے ہیں، اور 4-5 ملین کے قریب آزیریز جو ہیں وہاں پہ، ایک شوشہ اٹھا ہوا ہے کہ یونیفیکیشن ہونی چاہیے، آزیریز کو آذربائیجان کے ساتھ ہونا چاہیے۔ تو اس چہ کو اٹھانے کے لیے آذربائیجان کو پش کیا جا رہا ہے، اور یہ جو میرے خیال، اپنا اندازہ یہ ہے کہ یہ والا اٹیک جو کیا گیا ہے ڈرونز کا، جو کہ ایک وہاں پہ ناخچیوان کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے اوپر ہٹ ہوا ہے، اور ایک ہی نزدیک کہیں اسکول کے پاس گرا ہے، وہ یہ دونوں ڈرونز جو ہیں، ایران نے اس کی تردید کی ہے، مگر تمام جو مغربی میڈیا ہے وہ اس چیز کو ثابت کرنے پہ تلا ہوا ہے کہ یہ ایرانین ہے، اور اس کے اوپر آذربائیجان کو اٹیک کر دینا چاہیے۔ آذربائیجان کے صدر نے بھی کہا ہے کہ یہ ایران نے یہ ایک دہشت گردی کا عمل کیا ہے، اور اس کے اوپر اس کو معافی مانگنی چاہیے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور دوسری جانب انہوں نے کردستان سے کردوں کو ایکٹیویٹ کیا ہے، اور ان کی ایک وہ تنظیم کچھ ہی عرصے پہلے، کچھ ہی دن پہلے تو ان کی تنظیم یونیفائی کی گئی ہے، اور ان کے لیڈروں سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ٹیلی فون پہ بات بھی کی ہے، یہ مسٹر نتن یاہو کی موجودگی میں۔ تو وہ بھی ایک طرف سے فرنٹ کھولنے کے لیے پوری پوری کوشش ہے، یا تو کھول دیا ہے یا تیاری ہے جناب۔ تو آپ کے خیال میں یہ جو ملٹی پرونگڈ انہوں نے ایکٹیویٹی کی ہے، ایک تو خود ڈائریکٹ اٹیک کر دیا اسرائیل اور امریکہ نے، ایک تو وہ ٹھیک، ساتھ انہوں نے کوشش کی کہ انٹرنلی جو پہلے بھی کوشش کر چکے تھے کہ رجیم چینج کے لیے لوگ کھڑے ہو جائیں، اور تھرڈ پرونگ یہ تھا، تھرڈ اس کا حصہ یہ تھا کہ جو ارد گرد کے ممالک ہیں ان کو بھی پرووک کیا جائے، اور تاکہ وہ بھی جوابی اٹیک کر دیں۔ تو میرا خیال ہے کہ جو کنیٹک ہے ان کا، جو امریکن اور اسرائیلی بامبنگ اینڈ میزائل لانچ جو ایکٹیویٹی ہے، اس کے علاوہ باقی جو ان کے پلانز ہیں وہ اس طرح کام نہیں کیے، یعنی کسی گلف سٹیٹ نے رسپونڈ نہیں کیا۔ آذربائیجان بھی گو کی عالم میں ہے، اگر جو ان کا ظاہر ہے کہ راکٹ چل رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ ڈرون یا راکٹ جو ہے ایرانی ہے، ان کو یقین بھی کرایا جا رہا ہے، لیکن ابھی صرف وہ اس کے معافی پہ ہی آئے ہیں کہ جی اس پہ آپ کو معذرت کرنی چاہیے، کوئی رسپونڈ نہیں کیا، اور باقی ممالک نے بھی اس طرح رسپونڈ نہیں کیا۔ انٹرنل جو ان کا رجیم چینج والا تھا وہ بھی جو ہے کامیاب نہیں ہوا، کہ ظاہر ہے، بلکہ وہ جس طرح کی وہاں پہ کولیٹرل ڈیمیج ہوا، وہ 160-70 بچیاں نہ صرف شہید ہوئیں، بلکہ اب تو 1000 1,500 سے زیادہ لوگ جو ہیں اس کارپیٹ بامبنگ میں شہید ہوئے۔ تو آپ کے خیال میں یہ جو اب جو کرد والا ہے، کہ کرد بھی جو ہے اس کے اوپر بھی ابھی ان کو کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اس پہ آن گراؤنڈ کوئی رسپانس نہیں، کیونکہ میں نے دیکھا کہ ایرانین گورنمنٹ جو ہے، ایرانین اتھارٹیز، وہ بڑی اس پہ کانفیڈنٹ ہے کہ یہ نہیں ہوگا، کرز ول ناٹ اٹیک، تو وہ نہیں کریں گے۔ دیکھیے، تو آپ کے خیال میں کہ یہ یہ جنگ جو ہے، یہ آج کل کی جو جنگیں ہیں وہ طے در طے کی جاتی ہیں، ان کے پرائمری، سیکنڈری، تھرڈ، فورتھ، ففتھ، سکس لیول کے اوپر ان کے آبجیکٹیوز ہوتے ہیں، فال بیکس ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے سب سے پہلے رکھا رجیم چینج کا۔ رجیم چینج والا جو ہے اس کے اندر عمومی طور پہ یہ تصور کیا جاتا ہے کہ چونکہ رجیم چینج ہوگی یا گورنمنٹ چینج ہوگی، تو اس سے جو عوام الناس ہیں خاص طور پہ، ان کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ اس کی مخالفت نہیں کرے گا۔ مگر یہاں پہ اس کے برعکس ہوا، اور اس میں کچھ عوام جو ہیں وہ اس کے بجائے منتشر ہونے کے وہ یکجا ہو گئے۔ اس کے بعد دوسرا آلٹرنیٹ آیا کہ ان کو ول اور ان کے اوپر اتنی دہشت ڈالی جائے کہ وہ ہتھیار پھینک دیں، اور اس کے بعد وہ اپنے آپ کو سبارڈینیٹ کر دیں۔ اس کے لیے انہوں نے کارپیٹ بامبنگ وغیرہ کی۔ مگر اس تمام چیز کے باوجود جو وہاں پہ جو ابھی تک اسرائیل نے ایران ابھی تک ایک سے ایک بڑھ کے ہتھیار استعمال کر رہا ہے، اور آج ہی اس نے خرم شہر 4 میزائل سے 1 ٹن کے وار ہیڈ والے ہٹ کیے ہیں بن گورن ایئرپورٹ کے اوپر، اور ان کی وہاں پہ جو آئی ڈی ایف کی اسکواڈن ہے اس کو انہوں نے اسٹرائک کیا ہے۔ اسی طرح انہوں نے عرب سی میں، سی آف اس میں عریبین اوشن میں اٹیک کیا ہے، ہٹ کیا ہے انہوں نے امریکن ٹینکر کو جو کہ ریفیول کر رہا تھا، اور وہ اس کے اوپر وہ ان کو مکمل طور پہ جام نہیں کر سکے اس تمام چیز کے باوجود۔ اس کے یہ بعد تیسرا مرحلہ یہی رہتا ہے کہ اس کی تیاری کریں، اور اس کو لانچ کریں، جو کہ سول وار کی طرف پش کرے، جیسے کہ سیریا میں کیا گیا۔ اس کے آپ لیے کے جو خیال انہوں میں نے پہلے یہ سے ہراول ڈاکٹر دستے صاحب، تیار یہ کیے ہیں۔ پاسبلٹی ہے کہ
जिस तरह के हथियार लेके आ रहा है ईरान, और जिस तरह रेजिस्टेंस शो कर रहा है, कोई ऐसी रिमोट पॉसिबिलिटी है कि उनके पास कोई न्यूक्लियर बॉम्ब हो? जी देखिए, इसके अंदर बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज इस चीज़ की हैं। उनके पास फिजन मटेरियल भी है, और उसके बाद वो ये बहुत अरसा पहले अमेरिकन ने ही इस कॉन्सेप्ट को मुतारफ़ कराया था कि डर्टी बॉम्ब वाला भी है। और उसके बाद दूसरी चीज़ ये है कि ऑलरेडी साउथ कोरिया ने, नॉर्थ कोरिया ने ऑफ़र किया है कि वो उनके कोई बड़े मिसाइल देंगे जो कि न्यूक्लियर वेपन्स ले जा सकते हैं। और ये जो अभी खुरम शहर है, ये भी खासा भयानक हथियार है। तो उनकी उसके अंदर जो तरकश है उसमें काफ़ी तीर लगता है कि मौजूद हैं। मौजूद है। और इसके साथ साथ आप ये भी देखिए कि अमेरिका ने अपने बैरी बेड़े को पीछे पुल बैक किया है, क्योंकि वो उनकी रेंज में आ रहा था। और बैरी उनका एक भी बैरी बेड़ा जो है वो अगर उसको एयरक्राफ्ट कैरियर स्ट्राइक हो जाए तो अमेरिका कहीं का नहीं रहेगा। लिहाजा वो भी बड़ा मोहतात है। और दूसरे अब वो इधर से इनको दूसरे लोगों को उलझा के अपनी मेन बॉडी को इस वक्त वो बचाने की कोशिश में कर रहा है, क्योंकि ऑलरेडी अमेरिका के अंदर ये बहुत ज़्यादा बात जेर बहस आ रही है कि ये जंग उनकी नहीं है, इसराइल की जंग है। दूसरी चीज़ ये है कि उनका इकोनॉमिक बड़ा डिस्पैरिटी है, नुकसान है। और तीसरी चीज़ ये है कि जो ऑलरेडी बिल मूव हुआ था वो बड़े बारीक मार्जिन से सरवाइव किया है ट्रंप की गवर्नमेंट ने। तो ठीक। ये हालात हैं जी। जी ठीक है, ठीक है। ये एक बड़ी अच्छी जो आपने सारी चीज़ें जो है इन नटशेल बयान की हैं। मेरा ख्याल है कि फिलहाल इन्हीं डेवलपमेंट्स पे हम इत्तेफाक करते हैं, और नेक्स्ट के लिए एक नए वीडियो का इंतजार करेंगे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।